नाजरीन आदाब। मौर्रखा 22 मार्च 2023 मुताबिक 29 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। मफरूर हीरो का ताजिर महबूल चौकसी का नाम इंटरपोल की मतलूबा फहरिस्त से निकाल दिया गया है। उन पर पब्लिक सेक्टर पंजाब नेशनल बैंक को 13,000 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी का इल्जाम है। दिसंबर 2018 में इंटरपोल के रेड नोटिस में उसका नाम शामिल किया गया था। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने हिंदुस्तानी नदाद हीरो के ताजिर मेहुल चौकसी को इंटरपोल की रेड कॉर्नर नोटिस की फहरिस्त से खारिज करने के मामले पर मरकज की मोदी हुकूमत को निशाना बनाया है। उन्होंने ट्वीट किया कि अपोजिशन लीडरों के लिए ईडी सीबीआई, लेकिन मोदी जी के हमारे मेहुल भाई के लिए इंटरपोल से रिहाई। सजाए मौत के लिए हिंदुस्तान में फांसी दिए जाने का तरीका इस्तेमाल किया जाता है। कई मरतबा माहिरीन के जरिए फांसी के दूसरे मुतबादिल पर गौर किए जाने का मशवरा भी दिया जाता रहा है, लेकिन अभी तक फांसी दिए जाने का अमल ही अख्तियार किया जाता है। अब मौत की सजा के लिए फांसी की जगह दूसरे तरीके अख्तियार किए जाने के मुतालबे पर सुप्रीम कोर्ट भी गौर करने के लिए तैयार हो गया है। अदालत उज़्मा ने मरकजी हुकूमत से पूछा है कि क्या फांसी का अमल तकलीफ देह है और क्या जदीद साइंसी तरीके दस्तियाब हैं जो इससे बेहतर हो सकते हैं। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की सदारत वाली बेंच ने अटॉर्नी जनरल से 2 मई तक जवाब देने के लिए कहा है। आलमी शोहरत याफ्ता इस्लामी मुबल्लिग डॉक्टर जाकिर नाइक की गिरफ्तारी के लिए हिंदुस्तान लगातार कोशिशें कर रहा है। ताज़ा तरीन इत्तलाआत के मुताबिक डॉक्टर जाकिर नाइक को ओमान में हिरासत में लेने की तैयारी चल रही है और फिर वहां से उन्हें हिंदुस्तान लाया जा सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंदुस्तानी एजेंसियां ओमान के अफसरान के साथ मुसलसल राब्ते में हैं ताकि डॉक्टर जाकिर नाइक को हिरासत में लिया जा सके। उन्हें ओमान में लेक्चर देने के लिए बुलाया गया है। रमजान के पेश नजर 23 मार्च को डॉक्टर जाकिर नाइक का लेक्चर होना है और उसका इनेकाद ओमान की औकाफ और मजहबी उमूर की वजारत ने किया है। मीडिया रिपोर्ट में यह भी जानकारी दी गई है कि हिंदुस्तान से ओमान एक लीगल टीम भी भेजी जा सकती है। खातून सिक्योरिटी को लेकर संजीदा उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत सिक्योरिटी फोर्सेज में भी खवातीन की शराकतदारी में लगातार इजाफा कर रही है। इसी के तहत वजीर आला ने PSC की 3 खातून बटालियन की तश्कील के बाद 3 मजीद खातून बटालियन का ऐलान किया है, जिसका काम जंगी पैमाने पर चल रहा है। वहीं रियासत के 1583 थानों में खातून हेड कांस्टेबल को तैनात करते हुए खातून हेल्प डेस्क का कयाम भी किया गया है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ की हिदायत पर रियासत में खवातीन की हिफाजत और उन्हें बाअख्तियार बनाने की मुहिम मिशन शक्ति शुरू की गई है। इसके तहत रियासत की पुलिस फोर्स में खवातीन की तकर्रुरी के लिए 20% खवातीन को मुख्तस किया गया था ताकि खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के साथ साथ उन्हें खुद इन्हिसार बनाया जा सके। मुल्क के किसानों की मुश्किलात कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। एक तरफ जहां उन्हें मंडियों में अपनी फसल के लिए मुनासिब दाम नहीं मिल रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ बेमौसमी बारिशों और ज़ालाबारी से उन पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में बारिश और ज़ालाबारी से किसानों की कमर टूट गई है। गेहूं और सरसों की फसल को कटाई से पहले बारिश और ज़ालाबारी से भारी नुकसान पहुंचा है, जबकि इस बारिश से सब्जियों की पैदावार भी मुतासिर होगी। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ और उसके आसपास के इलाकों में बारिश और ज़ालाबारी से फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। एक मकामी किसान का कहना है कि बारिश और ज़ालाबारी की वजह से फसलों को काफी नुकसान पहुंचा है और इसी के साथ आम के बौर को भी नुकसान पहुंचा है। गवर्नर आनंदी बेन पटेल ने एरा यूनिवर्सिटी के पहले कॉन्वोकेशन तकरीब में होनहार तलबा को मेडल देने के बाद कहा कि अगर आपके नंबर कम आए हैं और आपको तमगा नहीं मिला है तो मायूस होने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि एरा यूनिवर्सिटी पहली यूनिवर्सिटी है जहां एक तालिब इल्म ने 16 मेडल हासिल किए हैं। लड़कियां हमेशा आगे होती हैं, लेकिन इस दौर में ऐसा नहीं देखा गया। ताहम मेडल जीतने वालों में लड़कियों की तादाद ज्यादा थी। इस मौके पर गवर्नर ने 50 तलबा में मेडल तकसीम किए। उन्होंने कहा कि एरा यूनिवर्सिटी को शुरू हुए 5 बरस हुए हैं और इन 5 सालों में यूनिवर्सिटी ने एक अलग हैसियत हासिल कर ली है। उन्होंने तहकीक पर जोर देने की बात की और कहा कि मुल्क की नई तालीमी पॉलिसी में सिर्फ तहकीक पर ही तवज्जो दी गई है। सिटी मोंटेसरी स्कूल स्टेशन रोड कैंपस की तरफ से आज CMS में डिवाइन एजुकेशन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। रियासत के नायब वजीर आला मिस्टर ब्रजेश पाठक ने शमा रोशन करके तकरीब का बाकायदा इफ्तिताह किया। इस मौके पर मिस्टर पाठक ने अपने खिताब में कहा कि एक अच्छे माशरे की बुनियाद स्कूल में ही रखी जाती है, जहाँ किरदार और अखलाकी खूबियों की नशोनुमा के साथ साथ आने वाली नस्लों को अपनी सलाहियतों को निखारने के भरपूर मौके मिलते हैं। उन्होंने बच्चों की हौसला अफजाई करते हुए कहा कि जिंदगी के बड़े टारगेट बनाएं
اور اسی کے مطابق اپنی سوچ کو وسیع اور ہمگیر بنائیں۔ مقبول عام شاعر کرشن بہاری نور کی یاد میں آج کیفی اعظمی اکیڈمی کے زیر اہتمام کیفی ہال میں یاد نور کے عنوان سے ایک پروگرام منعقد کیا گیا، جس کی صدارت پروفیسر شارد بدولوی نے کی۔ محمد احمد ادیب بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ پروفیسر شارد بدولوی نے کہا کہ کرشن بہاری نور کی شاعری زندگی اور اس کے حسن سے عبارت ہے، نئی نسل کو انہیں پڑھنا چاہیے تاکہ وہ اپنی روایت سے واقف ہو سکیں۔ نظامت کا فریضہ انجام دیتے ہوئے ڈاکٹر ریشما پروین نے کہا کہ کرشن بہاری نور کی شاعری میں کلاسیکی رچاؤ ملتا ہے۔ ڈاکٹر عمر منظر نے کہا کہ کرشن بہاری نور کی شاعری میں زندگی کا حسن اپنی تمام تر جمالیات کے ساتھ موجود ہے۔ اس موقع پر کرشن بہاری نور کے افراد خانہ اور ان کے شاگردوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اپیکس اقرا فاؤنڈیشن نے سندھی اکیڈمی لکھنؤ یوپی کے تعاون سے ایک روزہ سیمینار بعنوان سنسکرت ادب میں ہندوستانی ثقافت کی جھلک ماس کمیونیکیشن اکیڈمی ہال قیصر باغ لکھنؤ میں منعقد کیا۔ پروگرام کا اہتمام استقبالیہ گیت کے ساتھ کیا گیا اور مختلف اداروں کے اسکالرز نے اپنے تحقیقی مقالے پیش کیے۔ سیمینار میں بتایا گیا کہ 18ویں صدی کے پہلے نصف کو سندھی شاعری کا سنہری دور کہا جاتا ہے۔ تنظیم کے صدر ڈاکٹر احسان حیدر زیدی نے سندھی زبان و ادب کی اہمیت پر روشنی ڈالی اور سنسکرت شاعری کے رموز و نکات کو روشن کیا۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے علایا اپارٹمنٹ واقعے میں ملزم بنائے گئے سماجوادی پارٹی ایم ایل اے شاہد منظور کی گرفتاری پر روک لگا دی ہے۔ اس معاملے میں سپا ایم ایل اے کو ملزم بنایا گیا تھا۔ حضرت گنج کے وزیر حسن روڈ پر واقع 5 منزلہ اپارٹمنٹ کی عمارت منہدم ہو گئی تھی۔ حادثے میں 2 افراد ہلاک بھی ہوئے تھے۔ کیس میں عمارت کے مالک شاہد منظور نے اپنے خلاف درج FIR کو عدالت میں چیلنج کیا تھا۔ اس پر عدالت نے ان کی گرفتاری پر فی الحال روک لگا دی ہے۔ اودھ نامہ کے جہانما صفحے کے مطابق لاہور ہائی کورٹ نے سابق وزیر اعظم پاکستان مسٹر عمران خان کے خلاف اسلام آباد میں درج 2 مقدمات میں 27 مارچ جبکہ نیب کیسز میں 10 روز کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ جسٹس طارق سلیم شیخ کی عدالت میں پیشی کے بعد عمران خان، جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل 2 رکنی بینچ کے سامنے اسلام آباد میں درج 2 مقدمات میں حفاظتی ضمانت کے لیے پیش ہوئے۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی دونوں مقدمات میں 27 مارچ تک حفاظتی ضمانتیں منظور کر لی۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ اسلامی جمہوریہ اور ایرانی قوم کے ساتھ دشمنی امریکی حکومت کی خارجہ پالیسی کا ناقابل تغیر حصہ ہے۔ یہ بات ناصر کنعانی نے منگل کے روز امریکی صدر کے نوروز کی مناسبت سے پیغام پر اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے نوروز کے موقع پر امریکی صدر جو بائیڈن کے پیغام کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ اسلامی جمہوریہ اور ایرانی قوم کے ساتھ دشمنی امریکی حکومت کی خارجہ پالیسی کا ایک ناقابل تبدیل حصہ ہے، جس کی عکاسی ہر سال اس کے عہدیداروں کے نوروز پیغام میں بھی ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر جو بائیڈن نے نوروز کے موقع پر اپنے پیغام میں ایک مرتبہ پھر ایرانی عوام کی حمایت کا جھوٹا دعویٰ کیا ہے۔ افغانستان میں چھٹیوں کے بعد نئے تعلیمی سال کے آغاز پر اسکول تو کھل گئے لیکن طلبہ کی غیر حاضری کے باعث تدریسی عمل شروع نہ ہو سکا۔ خبر رساں ادارے کے مطابق افغانستان میں نئے تعلیمی سال پر طلبہ میں گہما گہمی نہ ہونے کے برابر ہے۔ اکثر اسکول ویران ہیں اور کلاسیں طلبہ کے انتظار میں خالی پڑی ہیں۔ طالبان کی حکومت قائم ہوئے 1.5 سال ہو چکے ہیں لیکن تعلیمی پالیسی کے حوالے سے تذبذب اور غیر یقینی صورتحال برقرار ہے۔ یاد رہے کہ طویل انتظار کے بعد لڑکیوں کو سیکنڈری اسکول میں آنے کی اجازت دینے کے فوراً بعد ہی دوبارہ پابندی لگا دی گئی تھی جو ابھی تک برقرار ہے۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا میں حویلیوں کے قریب نامعلوم حملہ آوروں نے RPG سے حملہ کر کے پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے ضلعی صدر سمیت کم از کم 8 افراد کو ہلاک کر دیا۔ پولیس حکام کے مطابق واقعہ پرانی دشمنی کا معلوم ہوتا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ گاڑی کو RPG سے نشانہ بنایا گیا اور راکٹ حملے کے بعد گاڑی میں آگ لگ گئی۔ جیو نیوز کے مطابق اطلاع ملتے ہی پولیس اور ریسکیو اہلکار موقع پر پہنچ گئے اور لاشوں کو طبی کارروائی کے لیے اسپتال بھیج دیا گیا ہے۔ مسجد حرام اور مسجد نبوی کے امور کے سربراہ شیخ عبدالرحمن السدیس نے اعلان کیا ہے کہ رمضان کے بابرکت مہینے میں زائرین اور نمازیوں کی کثرت کے پیش نظر مسجد حرام کی چھت پر بھی نماز ادا کی جائے گی۔ شیخ عبدالرحمن السدیس نے مزید کہا کہ اس حوالے سے تمام آپریشنل اور تکنیکی خدمات فراہم کر دی گئی ہیں اور ماہ رمضان میں عبادت گزاروں اور معتمرین کی بڑی تعداد کو کنٹرول کرنے کے لیے خصوصی کیڈرز بھی تیار کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے آخر میں مسجد الحرام میں شاہ فہد توسیع، پہلی منزل کے عقب اور ہال میں اعتکاف کے لیے 2500 مقامات بھی تیار کیے گئے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔